अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तराज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपने रोज़मर्रा के मामलात में मशगूल होंगे और उम्मीद करते हैं कि आपकी जो ज़िंदगी है उसमें बेहतरी आए और आप अपनी जो खुशियां हैं उससे लुत्फ़अंदोज़ हों। इस दुआ के साथ अब हम आगे बढ़ते हैं। आज का जो व्लॉग है उसके अंदर हम बात करेंगे कि जिस तरह सरदार तनवीर इलियास साहब साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर की सियासत में धमाकेदार एंट्री हुई थी, लगता है कि इसी धमाके के साथ ही उनकी शायद सियासत से रुखसती भी हो जाए। वो जिस धूम धड़ल्ले के साथ जो है वो ज़ोर शोर के साथ सियासत में आए थे और छा गए थे, इसी तरह लगता यह है कि अब उनकी सियासत से जाने का वक्त और उनका जो ज़वाल है सियासी उसका वो शुरू हो चुका है और अब आगे आने वाले जो दिन हैं वो इस हवाले से बहुत अहम होंगे सरदार तनवीर इलियास साहब के लिए। इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। जो अपर नीलम का हल्का था LA-25, वहाँ से उन्होंने इलेक्शन लड़ा, 3432 वोट लेकर वो चौथे नंबर पर आए, बुरी तरह से इलेक्शन हार गए और उसके फ़ौरन बाद उन्होंने कहा कि मैं अगले मरहले के इलेक्शन का बाइकआउट कर रहा हूँ। फिर अलीम खान साहब जो मरकज़ी सदर हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के, उन्होंने कहा नहीं, हम बाइकआउट नहीं कर रहे, हमारे उम्मीदवार इलेक्शन लड़ेंगे। अब एक बड़ी मुश्किल सूरत हाल में फंस गए हैं सरदार तनवीर इलियास। पिछले कुछ अरसे के उनके जो सियासी फैसले हैं उन्होंने उनकी सियासत को, उनकी सियासी साख को बहुत नुकसान पहुँचाया। आज के इस व्लॉग में हम इस सारी सूरत हाल का जायज़ा लेंगे कि वो इतने अरूज से इस ज़वाल तक कैसे पहुँचे हैं और क्या हुआ है और अब आगे क्या हो सकता है। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, तज़किया करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। सरदार तनवीर इलियास को आज से 5-6 साल पहले सियासी तौर पर कोई नहीं जानता था। वो एक नॉन एंटिटी थे। हाँ, सेंटोरस मॉल के हवाले से इस्लामाबाद का सबसे बड़ा मॉल है, बल्कि पाकिस्तान का शायद सबसे बड़ा मॉल था, अब शायद कोई और बन गया हो, तो पहले तो वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मॉल था और एक आइकॉनिक बिल्डिंग की हैसियत इख्तियार कर गया था। लोग तफरीह के लिए, अमीर लोगों ने वहाँ अपार्टमेंट्स लिए, ऑफिसेज लिए और वो एक स्टेटस सिंबल समझा जाता था। वहाँ कॉफ़ी पीना जाके, वहाँ जाके खाना खाना, वहाँ घूमने जाना, तो जो है एक बड़ा बिजनेस जो है, एक बड़ी जो रियल एस्टेट डेवलपमेंट है उसके हवाले से उसका एक बड़ा नाम जो है वो सामने आया। जब ये सियासत में आए तो एक बड़ी धमाकेदार एंट्री हुई इनकी और पहला इलेक्शन लड़ा इन्होंने LA-15 बाग 2 से, जो कि बाग वस्ती कहलाता है, वहाँ से इलेक्शन लड़ा, जीत गए। मुश्ताक मिनहाज साहब को इन्होंने शिकस्त दी और सरदार ज़िया कमर को इन्होंने इलेक्शन हराया और ये MLA बन गए, वज़ारत-ए-उज़्मा के उम्मीदवार थे। लेकिन ये वज़ीर आज़म नहीं बन सके। इमरान खान ने पहले सरदार अब्दुल क़य्यूम खान न्याज़ी को वज़ीर आज़म बनाया। फिर कुछ अरसे के बाद बिल आखिर सरदार तनवीर इलियास की जो कोशिशें थी वो बराबर साबित हुई और ये वज़ीर आज़म बन गए आज़ाद जम्मू कश्मीर के। और फिर ये कुछ अरसा वज़ीर आज़म रहे। उसके बाद जो हाई कोर्ट है आज़ाद जम्मू कश्मीर की, उसने इनको डिसक्वालीफाई कर दिया और डिसक्वालीफिकेशन के बाद इनकी MLA-शिप भी गई, सीट भी गई और उसके साथ साथ असेंबली की और वज़ारत-ए-उज़्मा भी गई। उसके बाद फिर ये इन्होंने बगावत की। फिर ये इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जब बन रही थी पाकिस्तान में, ये उसमें शामिल हो गए। कश्मीर में नहीं बनी थी, पाकिस्तान में बनी थी, उसका हिस्सा बन गए। कुछ अरसे के बाद ये अपना पूरा ग्रुप लेके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब इलेक्शन करीब आए तो पहले तो उन्होंने कहा कि मुझे 4 हलकों से टिकट दें। उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा कि आप 3 हलकों से लड़ लें, हम आपको टिकट दे देते हैं। एक हलका जो है बाग बस्ती वो आप छोड़ दें, बाकी हम दे देते हैं। दूसरा इख्तलाफ, इनका बड़ा इख्तलाफ इस बात पे हुआ कि इन्होंने मुतालबा किया कि आप मुझे बताएं कि इलेक्शन के बाद आप मुझे क्या बनाएंगे, क्या मैं आज़ाद कश्मीर का सदर बनूंगा या आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म बनूंगा। और जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस मसले में जवाब नहीं दिया और कहा
کہ اس کا فیصلہ ہم الیکشن کے بعد کریں گے، تو یہ ناراض ہو گئے. انہوں نے اپنے جتنے لوگوں کو یہ لے کے آئے تھے پیپلز پارٹی میں، ان میں سے کچھ 2-3 رہ گئے، باقی سب پارٹی چھوڑ گئے. اور یہ الیکشن سے کچھ دن پہلے جب جو ہے وہ سمبل الاٹ ہونے تھے تو یہ استحکام پاکستان پارٹی جو ہے اس میں شامل ہو گئے اور اس کے صوبائی صدر بن گئے، آزاد جموں کشمیر کے صدر بن گئے. اور اس کے بعد یہ ہوا کہ انہوں نے الیکشن لڑا. یہ انہوں نے کہا جی میں 3 حلقوں میں الیکشن لڑوں گا. اس میں سے ایک حلقہ اپر نیلم کا تھا، LA-25. پرسوں جب نتائج آئے تو یہ بہت بری طرح سے الیکشن ہار گئے اور وہاں یہ پھنسے ہوئے ہیں، پتہ نہیں اب واپس آئے ہیں کہ نہیں. ابھی انہوں نے کہا میں اسلام آباد آؤں گا تو میں پریس کانفرنس کروں گا، لیکن وہاں انہوں نے چند صحافیوں سے بات کی جس میں جموں کشمیر ایک اخبار ہے آزاد کشمیر کا، اس کے چیف ایڈیٹر ہیں عامر محبوب صاحب، سینئر صحافی ہیں. ان سے انہوں نے بات کی اور بھی کچھ لوگوں سے بات کی اور کہا کہ جی میں یہ بڑا ظلم ہوا ہے کشمیر میں اور اس کے ذمہ دار وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب اور وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر جو ہے راجہ فیصل ممتاز راٹھور ہیں. اور میں اور بھی چیزیں جو ہیں وہ بتاؤں گا، لیکن میں اگلا جو مرحلہ ہے استحکام پاکستان پارٹی جو ہے اس کا بائیکاٹ کرے گی. ہم تیسرے مرحلے کے الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے. ابھی یہ ادھر ہی تھے کہ کل جو ہے عبدالعلیم خان جو مرکزی صدر ہیں استحکام پاکستان پارٹی کے، انہوں نے کہا کہ نہیں ہم الیکشن لڑیں گے. جو آج الیکشن ہو رہا ہے اس وقت LA-27 میں جو الیکشن ملتوی ہوا تھا وہاں آج الیکشن ہو رہا ہے اور ایک ہی کینڈیڈیٹ جس کا امکان ہے کہ وہ شاید وہاں سے جیت جائیں وہ صدارت تبارک ہیں جو استحکام پاکستان پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑ رہے ہیں. تو وہ تو آج الیکشن لڑ رہے ہیں. اس کے علاوہ علیم خان صاحب نے کہا کہ ہم تیسرے مرحلے کا الیکشن جو ہے اس کا بائیکاٹ نہیں کریں گے، ہم اس کے اندر حصہ لیں گے. اب تنویر الیاس صاحب کی پوزیشن بڑی آکورڈ ہو گئی ہے. 2 حلقوں میں وہ الیکشن لڑ رہے ہیں جس میں LA-15 وسطی باغ اور اس کے علاوہ راولہ کوٹ کا ایک حلقہ ہے، پونچھ کا ایک حلقہ ہے جہاں سے وہ پچھوٹ جہاں سے وہ الیکشن لڑ رہے ہیں. تو اب یہ 2 حلقوں کا وہ وہاں پہ نہیں گئے ہیں، پراپر کیمپین نہیں کر سکے ہیں جس کی وجہ سے ان کی پوزیشن وہاں پر بہت اچھی نہیں ہے. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ الیکشن سے وڈرا کرتے ہیں یا بعد اللہ خواستہ الیکشن لڑتے ہیں اور پھر ایسا ہی نتیجہ نکلتا ہے جیسا کہ اپر نیلم میں نکلا. اگر ایسا ہی نتیجہ آیا تو ان کی جو سیاسی ساکھ بنی تھی کہ بڑے مضبوط امیدوار ہیں، بڑے جو ہیں وہ کرو قسم کے سیاستدان ہیں، اس کو بہت شدید دھچکا لگے گا اور ان کی جو ریپوٹیشن ہے اس وقت وہ آن سٹیک ہے، وہ داؤ پہ لگی ہوئی ہے. تو یہ سردار جو تنویر الیاس خان ہیں یہ ان لوگوں میں سے ہیں جو اپنے اثر و رسوخ، اپنی دولت، اپنے پیسے، اپنے سرمایے اس کے زور پر سیاست میں آتے ہیں. ان کے کوئی نظریات نہیں ہوتے، کوئی اصول نہیں ہوتے، کوئی سیاسی وفاداری نہیں ہوتی. جہاں ان کو فائدہ نظر آتا ہے یہ وہاں چلے جاتے ہیں، جہاں ان کو فائدہ نہیں لگتا وہاں سے یہ آ جاتے ہیں. اب تک وہ 2-3 پارٹیاں بدل چکے ہیں گزشتہ 3-4 سالوں میں. اور لیکن اب جو کچھ ہو رہا ہے، ابھی تک ایک سیٹ نہیں ملی استحکام پاکستان پارٹی کو. 32 نشستوں پہ الیکشن ہو چکا، 2 پہ آج ہو رہا ہے مظفر آباد کے 2 حلقوں میں. ابھی تک ایک سیٹ نہیں ملی ہے استحکام پاکستان پارٹی کو. بڑے بڑے کینڈیڈیٹ ہار گئے ہیں بری طرح سے الیکشن. اور علی شان سونی، نثار انصر عبدالی کوٹلی سے، بھمبر سے علی شان سونی یہ الیکشن ہار گئے اور سردار تنویر الیاس خود ہار گئے. تو اب جو پوزیشن ہے وہ ان کی بڑی آکورڈ ہو گئی ہے اور ان کا جو سیاسی زوال ہے اس کے اندر لگتا یہ ہے کہ تیزی آ گئی ہے. اور اس میں اس کے ذمہ دار یہ خود ہیں. انہوں نے کچھ غلط سیاسی فیصلے کیے ہیں جس کی وجہ سے ان کی جو سیاسی پوزیشن ہے وہ اب بہت کمزور ہو گئی ہے. ان کی فیملی بھی اب ان کے ساتھ نہیں ہے اس طرح. ان کے جو بھائی ہیں سردار یاسر الیاس وہ مسلم لیگ نون میں ہیں اور وہ وفاقی حکومت کے کوارڈینیٹر ہیں. اور ان کو جو ایڈوانٹیج تھا، جو بے تحاشا پیسہ یہ خرچ کرتے تھے، وہ اس وقت تک تھا جب تک یہ فیملی ان کی جو ہے اس کے اختلافات نہیں ہوئے تھے. اب یہ اس پوزیشن میں نہیں ہے جس پوزیشن میں یہ پہلے ہوا کرتے تھے کہ 1-2 ارب کی تو بات ہی کوئی نہیں ہے. 1-2 ارب خرچ کیے جا سکتے ہیں اور اتنے ہی پیسے خرچ کر کے یہ آزاد جموں کشمیر کے وزیر اعظم بنے تھے. تو اب ان کی لگتا یہ ہے کہ ایک عروج دیکھنے کے بعد اب ان کا سیاسی زوال جو ہے وہ شروع ہے. اب دیکھنا ہی ہوگا کہ یہ کہاں رکتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.